अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम अपने फ़लस्तीनी मुसलमान भाइयों की किस तरह मदद कर सकते हैं? कल रात एक स्टूडेंट ने ये सवाल किया था, तो मैंने चाहा कि आप सब तक ये पैगाम पहुंचाया जाए। इस वक्त हमारे फ़लस्तीनी मुसलमान भाई जिस जुल्म, तशद्दुद और बर्बरियत का शिकार हैं, हर मुसलमान उन हालात को देख कर, सुन कर परेशान है और दिल खून के आंसू रो रहा है। और इस वक्त जो है मौजूदा आज की जो खबर है, वहाँ पे हॉस्पिटल में भी लाइट नहीं है, खाने के लिए उनके पास कुछ नहीं है, पीने को पानी नहीं है, और बहुत इसराइल जुल्म कर रहा है, दिन रात निहत्ते मुसलमानों पर बर्बरियत कर रहा है। तो इस वक्त आम हम मुसलमानों के लिए क्या करने का काम है? 3 काम हम करें। उन 3 कामों के ज़रिए हम जो है अपने फ़लस्तीनी भाइयों की मदद कर सकते हैं। पहले नंबर पर तो ये है कि हुक्मरान, जितने भी मुस्लिम हुक्मरान हैं, उन पर इस वक्त जिहाद फ़र्ज़ है। अगर वो नई फ़लस्तीन का साथ देते, बैतुल मक़दस की हिफाजत नहीं करते, तो याद रखें अल्लाह के यहाँ वो मुजरिम हैं। वो मज़लूम, मक़हूर हमारी माएँ, बहनें, बेटियाँ, जिनकी इज़्ज़तें तार तार कर दी गई हैं और की जा रही हैं, और छोटे छोटे मासूम बच्चे जो पुकार रहे हैं, अगर ये मुस्लिम हुक्मरान जिनके पास असलहा भी है, जिनके पास एटम भी है, जिनके पास सारी दुनिया की दौलतें भी हैं, 2 अरब से ज़ायद मुसलमान, 52 मुल्क हैं मुसलमानों के, लेकिन फिर भी बेहिस हैं और ईमान से, एहसास से खाली हो चुके हैं, अल्लाह के यहाँ ये मुजरिम बनेंगे। अगर खुद नहीं जाते तो अवाम के लिए अगर ये रास्ते खोल दें, तो अवाम तैयार है वहाँ पे जाने के लिए, जिहाद करने के लिए। तो इस वक्त हम चूँकि अक़वाम मुत्तहिदा की पाबंदियाँ हैं, वैसे आम इंसान तो नहीं जा सकते, और बग़ैर हुकूमत की सपोर्ट के, उनके ऐलान किए कोई भी नहीं जा सकता। तो हमारे लिए करने का 3 काम है। पहले नंबर पर तो हम उन अपने फ़लस्तीनी मुसलमान भाइयों के लिए अल्लाह के सामने दुआ करें, रो रो कर दुआएँ करें, गिड़गिड़ा कर दुआएँ करें, और साथ अपने गुनाहों की माफ़ी भी मांगें। इस वक्त जो हालत हमारी बन चुकी है ना उम्मत मुस्लिमा की, हमारे गुनाहों का नतीजा है कि हमारे ऊपर ऐसे हुक्मरान मुसल्लत हैं जिनको उम्मत मुस्लिमा का कोई दर्द नहीं है, इंसानियत का कोई दर्द नहीं है, अपने मफादात की खातिर वो सारा कुछ करते हैं। ठीक है ना? पहले तो हम अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें और उन अपने फ़लस्तीनी मुसलमान भाइयों के लिए अल्लाह से रो रो कर दुआएँ करें, और अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी मदद फरमाएँ। और दूसरा करने का काम ये है कि इस मीडिया को, जो सोशल मीडिया आप इस्तेमाल करते हैं, इसके ज़रिए से जिस हद तक हो सकता है आपसे उन अपने मुसलमान भाइयों के लिए आवाज़ उठाएं। ठीक है ना? उनकी वीडियोस या कोई भी पैगाम आप आगे पहुंचाएं, ताकि हो सकता है कि किसी ऐसे साहिब इक़्तिदार आदमी तक, किसी हुक्मरान तक वो पैगाम पहुंचे और वो बात जाकर उसके दिल पर दस्तक दे, उसका ईमान जाग उठे। हैं तो मुसलमान, 52 मुल्कों के हुक्मरान मुसलमान हैं, कलमा पढ़ने वाले हैं, और बैतुल मक़दस को अपना क़िबला अव्वल तस्लीम करने वाले हैं। हो सकता है कि आपका पैगाम वहाँ पहुँचे। तो इस मीडिया को अच्छा इस्तेमाल करें। ठीक है ना? आप स्टेटस लगा रहे हैं कि मैं खाना खा रहा हूँ, ये कोई लगाने वाली बात है? आप फ़लस्तीनियों के लिए अपना स्टेटस लगाएं, आप फेसबुक पर उनकी वीडियोज़ अपलोड करें और पहुँचाएँ पैगाम आगे तक, दूसरे मुसलमान भाइयों तक। ठीक है? और साथ साथ दुआएँ करें और अपने आप को नमाजी बनाएं। अब देखें ना, हम नमाज भी ना पढ़ सकें, हम अल्लाह के फर्मा बरदार ना हों और कहें कि हम जिहाद के लिए तो तैयार हैं, लेकिन नमाज के लिए सुबह को जब अजान हो हम बिस्तर ना छोड़ सकें, तो फिर तो हमारे दावे झूठे हैं ना। पहली बात, उनके लिए दुआ करें। दूसरी चीज़, मीडिया पर उनके लिए आवाज़ उठाएं। और तीसरी चीज़ ये है कि यहूदियों की प्रोडक्ट्स जो है उनका बाइकाट करें, मुकम्मल बाइकाट करें। उनके जितने भी प्रोडक्ट हैं उनको बंद कर दें। ये मैकडॉनल्ड, पेप्सी, कोक, ये सारी चीज़ें, बल्कि बाकायदा इस दफ़ा तो मीडिया पे आपने भी देखा होगा, मैकडॉनल्ड ने ऐलान किया है कि हम इसराइल की फ़ौज को फ्री में खाना देंगे। ठीक है ना? वो हमारे फ़लस्तीनियों पर बमबारी कर रहे हैं और हम उनकी मशरूबात लेकर अरबों रुपए की रोज़ाना हम कोक और पेप्सी पी जाते हैं। ये कोक और पेप्सी नहीं है, ये फ़लस्तीनियों का खून है। ये मैकडॉनल्ड की जो है मुर्गी नहीं है, ये फ़लस्तीनियों के गोश्त के चीथड़े हैं। ये फंड करते हैं उनको। और फिर जब हम ऐसी बात करते हैं, लोग कहते हैं मौलवियों को क्या पता, ये तो कर देते हैं, एक हमारे पेप्सी ना खरीदने से क्या होगा। अब देखें, आपको पता नहीं, सही मुस्लिम की हदीस है, प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो छिपकली है इसको मारा करो, जहां भी नजर है इसको मार दो,
کیونکہ یہ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تھا، یہ کرلا یہ پھونکے مارتا تھا. اب دیکھیں اتنی بڑی آگ، اس کے پھونکے مارنے سے کیا زیادہ ہوتی ہے، لیکن قیامت تک کے لیے اسے منحوس قرار دے دیا گیا کیونکہ یہ آگ بھڑکانے والوں میں تھا. اور ابابیل جس کی چونچوں میں 2-3 قطرے پانی کے آتے تھے وہ آ کر اوپر سے ڈالتی تھی، اللہ نے اسے پرندوں کا سردار بنا دیا ہے، کیونکہ اس کی کوشش تھی کہ یہ بجھ جائے. ٹھیک ہے ہمارے ایک پیپسی نہ پینے سے کچھ نہیں ہوتا، لیکن ہمارا نام تو ان لوگوں میں لکھا جائے گا نا. ٹھیک ہے نا، کہ ہم اس کو ختم کرنے والے ہیں. اور جتنی بھی ان کی پروڈکٹس ہیں، آپ کے گھر میں جو ہے صرف آتا ہے ایریل کا، ایکسل کا، دیکھیں کس کا ہے. اور ہمارے گھر میں مثالیں آتے ہیں نیشنل کے، دیکھیں کس کے ہیں. ان کی جو پروڈکٹ ہے نا، آخر میں بار کوڈ ان کا 729 لاسٹ میں یہ آتا ہے، اس کے دیکھیں جس بھی پروڈکٹ کے آخر میں یہ ہے یہودیوں کی پروڈکٹ ہے. اب اس کو نہ لیں، اس سے رکیں، ان کا بائیکاٹ کریں. اور یہ کمپنیاں تو کوک اور پیپسی، میکڈونلڈ، یہ تو واضح ہے نا، یہ فنڈ کرتے ہیں ان کی فوج کو، اور وہ ہم سے پیسے لے کر، آپ نے 100 روپے کی بوتل لی، ایک گولی تو آ جاتی ہے نا، انہی سے اسلحہ خرید کر ہمارے مسلمان بھائیوں کو مار رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. اور اس پیغام کو آگے پہنچائیں اور یاد رکھیں اللہ رب العالمین کی طاقت بڑی ہے، اللہ کے لشکر بڑے ہیں. اللہ رب العالمین چاہیں تو ابابیلوں کو بھیج کر بیت اللہ کی حفاظت کر سکتے ہیں نا. وہ آج بھی اللہ تعالیٰ قادر ہیں اس بات پر کہ ابابیل بھیج کر وہ بیت المقدس کی حفاظت کر لیں. لیکن یاد رکھیں ہمارا امتحان ہے، 2 ارب مسلمانوں کا امتحان ہے، 52 مسلم ملکوں کے حکمرانوں کا امتحان ہے. وہ فلسطینی تو سرخرو ہو گئے اللہ کے ہاں، دیکھیں نا، ان کو تو شہادتیں مل گئی. ان کا ایمان دیکھیں، ایسی ویڈیوز بھی ہیں، دیکھ کے ان کے ایمان پہ رکھ جاتا ہے. ایک ویڈیو دیکھی میں نے کل پرسوں، ایک ویڈیو دیکھی، ایک عالم ہاسپٹل میں، وہاں پہ عورتیں جو ہے وہ رو رہی ہیں تو ان کو چپ کرا رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ آپ کے اگر بڑے شہید ہو گئے، بھائی شہید ہو گئے، خامن شہید ہو گئے، تو ہماری جانیں تھیں کس لیے؟ قل انا للہ و انا الیہ راجعون. ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھیں. اللہ کی طرف سے امتحان ہے، اور ہم اس امتحان میں سرخرو ہو گئے ہیں. ہم جی رہے ہیں تو ہماری جان بھی تو اللہ کے لیے ہے. وہ سمجھا رہے ہیں ان کو. اور ایک بچہ 10-12 سال کا ایک بچہ، اس کی ویڈیو میں نے یہ ویڈیوز فیس بک پیج پہ اپلوڈ کی ہیں، آپ چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں. ایک بچہ عربی میں وہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے گھر کے قریب بمباری ہو رہی ہے، اور میری ماں مجھ سے پوچھتی ہے، قربان جائیں اس بچے کے ایمان پہ، وہ کہتا ہے میری ماں مجھ سے کہتی ہے کہ کوئی عرب حکمران اس جنگ میں مداخلت نہیں کر رہا، کسی مسلم حکمران نے یہ اعلان نہیں کیا کہ ہم فلسطینیوں کے ساتھ ہیں، کسی نے اپنی فوجیں بھیجنے کا اعلان نہیں کیا، کوئی ہمارا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اس بچے کے ایمان پہ قربان جائیں. وہ بچہ کہتا ہے میں نے اپنی امی سے کہا، امی ہمیں مسلمان فوجوں کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں حکمرانوں کی تائید کی ضرورت نہیں ہے. وہ بچہ کہتا ہے اللہ کی قسم اگر ہمارے پاس جبریل امین بھی آئیں اور کہیں کہ کوئی مدد کی ضرورت ہے تو ہم جبریل امین کو وہی جواب دیں گے جو جواب سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے دیا تھا جب ان کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا، اور ان کے پاس جبریل امین آئے تھے، کہا تھا کوئی مدد کی ضرورت ہے، انہوں نے کہا تھا مجھے اللہ کے علاوہ کسی اور کی ضرورت نہیں ہے. ہم بھی وہی کہیں گے حسبنا اللہ و نعم الوکیل. وہ تو اللہ کی رضا پہ راضی ہیں، اللہ چاہے تو ان کو ابابیل بھیج کر بچا لیں، لیکن ہمارا امتحان ہو رہا ہے. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ پوچھیں گے اے مسلم فوجوں کے مالکو، تمہیں میں نے ایٹم بھی دیا تھا، تمہیں میں نے فوجیں بھی دی تھیں، دنیا کی طاقتور ترین حکومتیں بھی عطا کی تھیں، فوج بھی دی تھی، اسلحہ بھی دیا تھا، افرادی قوت بھی دی تھی، اور تمہارے ہوتے ہوئے میری ارض مقدس، میری مسجدوں کو گرایا گیا، میرے بندوں کو شہید کیا گیا، وہ بھوکے اور پیاسے تھے، وہ تمہیں پکارتے تھے، اور تم نے کیا کیا تھا؟ قرآن نہیں پڑھا اللہ نے کیا؟ اللہ فرماتے ہیں قرآن میں تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ فما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ والمستضعفین فی الارض. تمہیں ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ جو اللہ کے راستے میں قتال نہیں کرتے، جبکہ کمزور زمین میں کمزور کیے گئے عورتیں اور بچے ان کو پکار رہے ہیں کہ آؤ اللہ کے لیے ہماری مدد کرو. اس وقت مسلمان حکمرانوں کو چاہیے کہ وہ اپنے ایمان کا جائزہ لیں اور اپنے فلسطینی مسلمانوں کی مدد کریں جس طرح بھی ہو سکتا ہے. اور یاد رکھیں سعودیہ یا پاکستان، ان 2 ملکوں میں سے ایک ملک بھی اعلان کر دینا، خالی اعلان کر دے کہ ہم فلسطینیوں کے ساتھ ہیں اور اسرائیل کے خلاف ہم جنگ کرنے کے لیے تیار ہیں، یہ اگلے دن ساری جنگ ختم ہو جائے گی. ان یہودیوں کی تاریخ پڑھ کے دیکھیں، یہ سامنے آ کے لڑنے والی قوم نہیں ہے، یہ نہتے مسلمانوں پر ایسے ظلم کر رہے ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب مسلمانوں کو
फ़लस्तीनियों की मदद करने की तौफ़ीक अता फ़रमाएँ और साथ उनकी माली मुआवनत कर सकते हैं तो हमारे पाकिस्तान से भी कई जो है काफ़िले जा रहे हैं। ऐसे लोग, ऐसे जिस तरह अल खिदमत फाउंडेशन है और भी कई हैं, जिन पर भी आपका एतमाद हो उन तक अपनी माली मुआवनत भी पहुँचाएँ, जो लोग वहाँ जाकर उन हमारे भाइयों तक उसको पहुँचाएँ और रब्बुल आलमीन से डरें और नमाज़ी बने, नेक बने, अल्लाह के फर्माबरदार बने। अल्लाह ताला हमारे मुसलमान भाइयों की गैब से मदद फ़रमाएँ और हमारे हुक्मरानों को भी अल्लाह हमीयत अता फ़रमाएँ, गैरत अता फ़रमाएँ कि वो मुसलमानों का दर्द समझने वाले हों।